कराची के गुल प्लाजा में लगी आग 15 जाने ले गई। आग बुझाने के बाद कूलिंग का अमल जारी, 22 अफराद जख्मी, 65 लापता। खौफनाक आग ने गुल प्लाजे को राख का ढेर बना दिया। इमारत के मुख्तलिफ हिस्सों से मलबा हटाने का काम जारी। इमारत के कई हिस्से गिर गए। पिलर कमजोर होने की वजह से इमारत किसी भी वक्त गिर सकती है। बिल्डिंग में फंसे दर्जनों अफराद को ताहाल ना निकाला जा सका। पुलिस हुकाम के मुताबिक 59 लापता अफराद के अहले खाना ने राब्ता किया। 26 अफराद की लोकेशन गुल प्लाजा के करीब से आई। कमिश्नर कराची की सरबराही में इंक्वायरी कमेटी तश्कील। कराची की ताजिर बरादरी का गुल प्लाजा में आतिशज़दगी पर योम सोग। शहर कायद में कारोबारी सरगर्मियां जुज़वी तौर पर मुअत्तल। गुल प्लाजा सानहे में कितने अफराद लापता हुए, नई फहरिस्त जारी कर दी गई। आतिशज़दगी ने दर्जनों खानदानों पर क़याम ढा दी। प्यारों को ढूंढने के लिए आने वालों के चेहरों पर उदासी, किसी को भाई, किसी को बाप, किसी को बेटी की तलाश। शादी की शॉपिंग के लिए आए खानदान के 6 अफराद भी लापता। गुल प्लाजा के बाहर अपनों को ढूंढने वाले बेबसी की तस्वीर बन गए। वुसरा की प्यारों के जिंदा लौटने की उम्मीदें बरकरार। इस वक्त तक 15 हमें बॉडीज रिकवर हुई हैं। 65 यानी 65 लोग मिसिंग हैं। तो टोटल 80 के करीब लोग जो हैं इसमें अफेक्ट हुए। इसके साथ साथ 22 इंजर्ड भी थे। हर उस शख्स की जिसने जान गई है 1 करोड़ रुपया जो है उनको देंगे और वो इंशाल्लाह कल से शुरू हो जाएगा। सिंध हुकूमत का जाम हक अफराद के लवाहिकीन को 1 करोड़ रुपए फीकस देने का ऐलान। मुराद अली शाह ने न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा, सानहा गुल प्लाजा में 15 अफराद जाम हक, 22 जख्मी, 65 लापता हैं। लापता अफराद को तलाश करना पहली तरजीह है। इमारत के मुतादिद पिलर कमजोर हो चुके, किसी भी वक्त गिर सकती है। गलतियों को दुरुस्त करने के लिए इंक्वायरी करेंगे। मुतासरीन की बहाली के लिए कमेटी कायम कर दी गई। जिसकी गलती हुई उन्हें सजा देंगे। मुतासरा इमारत में 1200 के करीब दुकानें थीं जिनका कारोबार चला गया, उनको पांव पर खड़ा करने की कोशिश करेंगे। कोशिश है कि मुतासरा ताजरों को फौरी तौर पर कोई जगह दी जा सके। मैं लोगों के सामने जवाबदेह हूँ, सबको अपने गिरबान में झांकना चाहिए। इस वाक़े की एक इंक्वायरी हम सेटअप कर रहे हैं कमिश्नर कराची की सरबराही में, और उनको एडिशनल आईजी कराची असिस्ट करेंगे। उसके साथ साथ हमने उन्हें कहा है कि वो कोऑप्ट करें और मेंबर्स जिसमें बिजनेस कम्युनिटी के लोग भी होंगे। मेरे पास कोई ऐसा तरीका नहीं है कि मैं इमीडिएटली बता दूं किस किस की क्या क्या गलती है। वो इंक्वायरी बताएगी और उस पर जो है सजाएं ज़रूर होंगी। वज़ीर आला सिंध ने कमिश्नर कराची को मुकम्मल इख्तियार देकर तहकीकात का हुक्म दे दिया। जांच मुकम्मल होने के बाद वाज़ेह हो सकेगा किस सबब से लगी और जिम्मेदारी किस पर आयद होती है। वज़ीर इत्तला सिंध शर्जील इनाम मेमन ने कहा है कि तमाम अवामी अमलाक और बुलंद इमारतों में हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए मौसर इंतजाम नागुज़ीर होते हैं। ऐसे मौक़े पर सियासत और बेबुनियाद इल्ज़ाम तराशी करने वालों को होश के नाखून लेने चाहिए। इल्ज़ाम तराशी मसाइल का हल नहीं। इमारत की अंदरूनी सूरत हाल बारे हतमी तौर पर कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त है। जो कीमती जानें ज़ाया हुई उनका कोई नेमुल बदल नहीं। ताजरों को तनहा नहीं छोड़ेंगे, नुकसान का अज़ाला करेंगे। ऑपोजिशन लीडर सिंध असेंबली अली खुर्शीदी का गुल प्लाजा वाक़े पर जुडिशल इंक्वायरी का मुतालबा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा, सिंध हुकूमत के पास सब अच्छा की रिपोर्ट है। जो निज़ाम मुसल्लत कर दिया गया वो डिलीवर नहीं कर सकता। कब तक ऐसे ही चलता रहेगा? हुकूमत को और कितनी जाने और नुकसान चाहिए? सानहा इंतजामी नाअहली है। 17 साल इक़्तिदार में 17 बूंद पानी नहीं दिया गया। कराची तीसरे बदतरीन शहर में शामिल हो रहा है। जमात इस्लामी और PTI ने क्यों शहर का सौदा पीपल्स पार्टी के साथ किया? ये कैसा जुल्म और बेबसी है। 4 मंजिला इमारत में लगी आग पर काबू पाने में 33 घंटे लग गए। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान का एक्स पर बयान। कहा, अब तक 15 लाशें निकाली जा चुकी हैं। न जाने कितने लापता अफराद बिल्डिंग में मौजूद हैं। ये है 17 साल लगातार हुकूमत करने वाली पीपल्स पार्टी सिंध हुकूमत। माफियाई सिस्टम को मुसल्लत करने वाले और मेयरशिप पर कब्जा कराने वालों को जवाब देना पड़ेगा। गुल प्लाजा आतिशज़दगी से मुतल्लिक हुकाम की रिपोर्ट सामने आ गई। प्लाजे में हंगामी अखराज का कोई मुनासिब रास्ता मौजूद नहीं था।
رپورٹ میں بتایا گیا کہ عمارت میں آگ سے نمٹنے کے حفاظتی انتظامات نہ ہونے کا انکشاف، تنگ راستوں کے باعث امدادی کاموں میں مشکلات پیش آئیں۔ 500 دکانوں کی گنجائش والی عمارت میں 1200 دکانیں قائم تھیں۔ انتظامیہ نے ہمیں سانحے کی رپورٹ دی ہے۔ ابتدائی تحقیقات میں تخریب کاری کے شواہد نہیں ملے۔ کراچی پولیس چیف آزاد خان نے کہا کسی کی غفلت پائی گئی تو مقدمے کا اندراج بھی ہوگا۔ ریسکیو آپریشن احتیاط کے ساتھ کیا جا رہا ہے، اختتام کا ٹائم فریم نہیں دیا جا سکتا۔ گل پلازا میں آتش زدگی کی سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے آ گئی۔ سی سی ٹی وی فوٹیج کی ریکارڈنگ کا وقت رات 10:22 ہے۔ فوٹیج میں آگ لگنے کے بعد کے مناظر دیکھے جا سکتے ہیں۔ واقعے کے بعد ٹریفک بھی جام ہو گئی۔ کراچی میں میگزین لائن کے دکانداروں کا گل پلازا کے باہر احتجاجی مظاہرہ۔ مظاہرین کی بڑی تعداد پلازے کے باہر جمع، دکانداروں کی پلے کارڈز اٹھا کر نعرے بازی۔ مظاہرین کا کہنا ہے دکھ کی اس گھڑی میں گل پلازا کے تاجروں کے ساتھ ہیں۔ مظاہرین کا حکومت سے متاثرین کو معاوضہ ادا کرنے کا مطالبہ۔ کراچی چیمبر آف کامرس کا سانحہ گل پلازا کی تحقیقات کا مطالبہ۔ سانحے کی شفاف تحقیقات کے لیے جوڈیشل کمیشن بنایا جائے۔ صدر کراچی چیمبر آف کامرس ریحان حنیف کا کہنا ہے آگ کیسے لگی، وجوہات کیا ہیں، جاننا ناگزیر ہو گیا ہے۔ فائر سیفٹی سسٹم، فائر بریگیڈ عملے اور طبی سہولیات کی مکمل جانچ ہونی چاہیے۔ سندھ حکومت متاثرین کے لیے خصوصی فنڈ قائم کرے۔ پاک فضائیہ کے F-16 طیارے مشق سپیئرز آف وکٹری 2026 کے لیے سعودی عرب پہنچ گئے۔ سعودی عرب میں کثیر ملکی فضائی مشق میں پاکستان سمیت 10 ممالک شریک۔ ISPR کے مطابق سپیئرز آف وکٹری مشق کا مقصد باہمی ہم آہنگی اور عملی صلاحیت میں اضافہ ہے۔ پاک فضائیہ کے F-16 طیاروں نے نان سٹاپ پرواز کا کامیاب مظاہرہ کیا۔ مشق میں نائٹ آپریشنز اور جدید الیکٹرانک وارفیئر تربیت شامل۔ F-16 طیارے جدید ایویونکس اور BVR صلاحیتوں سے لیس۔ امریکہ، برطانیہ، فرانس، اٹلی، قطر سمیت متعدد ممالک مشق میں شریک۔ بین الاقوامی مشق میں شرکت پاک فضائیہ کی جنگی تیاری کا مظہر ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے مستقل 3 ججز نے حلف اٹھا لیا۔ چیف جسٹس سرفراز توگر نے تینوں ججز سے حلف لیا۔ جسٹس محمد آصف، جسٹس محمد اعظم خان اور جسٹس انعام امین منہاس نے حلف اٹھایا۔ وزیر قانون اعظم نذیر طاہر، ہائی کورٹ اور ڈسٹرکٹ کورٹ کے ججز اور دیگر تقریب میں شریک ہوئے۔ تینوں ججز نے مستقل تعیناتی سے قبل 1 سال تک بطور ایڈ ہاک جج کام کیا۔ وزارت قانون نے صدر مملکت کی منظوری سے تینوں ججز کی تعیناتی کا نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا۔ وکلاء کی عدم پیشی پر چیف جسٹس پاکستان نے صدر سپریم کورٹ بار کو طلب کر لیا۔ جسٹس یاحییٰ افریدی کا وکلاء کی عدم پیشی پر برہمی کا اظہار، کہا ایک طرف جلد سماعت کی درخواستیں دائر کرتے ہیں، دوسری طرف وکلاء پیش نہیں ہوتے، اسلام آباد نہیں آ سکتے تو ویڈیو لنک کی سہولت موجود ہے۔ صدر سپریم کورٹ بار نے کہا پیش نہ ہونے پر وکلاء کو جرمانہ کیا جائے۔ چیف جسٹس نے ریمارکس دیے کہ پہلی دفعہ جرمانہ نہیں کرتے، آپ پابند کریں۔ بیرسٹر گوہر نے جوڈیشل کمیشن اجلاس میں شرکت بانی پی ٹی آئی سے ملاقات سے مشروط کر دی۔ جوڈیشل کمیشن اجلاس میں نہیں جائیں گے، بانی پی ٹی آئی سے ملاقات کے بعد حتمی فیصلہ کریں گے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ اپوزیشن لیڈر کا نوٹیفیکیشن اسپیکر کی ثوابدید ہے۔ ہمیں بتایا گیا ہے کہ آج یا کل اپوزیشن لیڈر سینٹ کا نوٹیفیکیشن ہو جائے گا۔ 27ویں آئینی ترمیم کے بعد جوڈیشل کمیشن کی حیثیت تبدیل ہوئی۔ نئی عدالت بننے سے اب تک بانی پی ٹی آئی سے ملاقات نہیں ہوئی۔